हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह, जहाँ से बात चली थी फिर वहीं वापस आते हैं। हजरत ने आंखें बंद कर ली, नज़ा की कैफियत तारी है। ये हदीस पाक का मफहूम मिलता है कि अगर तुम किसी ऐसी शख्स के पास खड़े हो ना जो नज़ा की कैफियत में मुब्तला है तो उसे कलिमा तलकीन करो। एक और हदीस पाक का मफहूम मिलता है कि उसके सामने बावाज़े बुलंद कलिमा पढ़ो भी, हो सकता है तुम्हारे पढ़ने से वो भी पढ़ ले। ठीक है जी, हैं वो हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह तआला अलैह की आंखें बंद हैं। तो वहाँ एक ऐसा शख्स खड़ा था जिसको नहीं पता था कि बड़े लोगों की मजलिस की आदाब क्या है। तो उसने क्या किया, उसने हजरत शेख जुनैद रहमतुल्लाह तआला अलैह को कलिमा तलकीन कर दिया। हजरत को कहता है हुजूर कहो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जरा जवाब सुनना। हजरत ने आंखें खोल दी हैं, तबस्सुम फरमाया, आए आए कितने बड़े लोग थे। और वो बड़े लोग इसलिए थे कि वो बहुत बड़े थे हजरत। और याद रखना, हजरत को मेरी तरह उलिया बनाने से बड़ा नहीं होता हजरत, बड़ा बंदा अपने कामों से होता है। ये लिखा है कि हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह तआला अलैह के इलाके में कोई चोर आ गया। हजरत का आते जाते उसने रोबो जलाल देखा ना, उसने सोचा लै भी तो वाह भी मीर पीर है, ਜਿਹਦੇ घर वड़ जा तो मैनू तो साल कख करने की लोड़ नहीं है, इन्ना माल लभना है जी। वो हजरत इशा की नमाज पढ़ने के लिए गए, अंधेरा था, दीवार फलांगी हजरत के घर, लेकिन जब अंदर जाके देखा तो क्या देखा, सिवाय नामे यार के और कुछ भी नहीं है। उसको पता नहीं था ये पीर नहीं ये फकीर है, कुछ भी नहीं था। बड़ा मायूस हुआ, अल्लाह भाई ये क्या हुआ, मैं क्या समझ के आया था निकला क्या। खैर उसने कहा अब आया हूं तो जाना तो मैंने भी इस तरह नहीं, कुछ ना कुछ तो लेके जाऊंगा। बड़ी तलाश के बावजूद ना बाद उसे हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह तआला अलैह का कुर्ता मिल गया है। उसने कहा चलो कुछ तो हासिल आए ना, कुछ तो हाथ आए ना। उसने कुर्ता चुरा लिया, लेकिन एक दुकान पे गया, दुकानदार को जाके कहता यार ये कुर्ता मुझसे खरीद लो। उसने कहा कुर्ता तो मैं खरीद लूंगा लेकिन पहले तुम्हें इस बात पे गवाह लाना पड़ेगा कि ये कुर्ता तुम्हारा अपना ही है। अब वो परेशान हो गया, गवाह कितने ले आऊं, गवाह तो है कोई है। अब वो कह रहा है कि भाई मैंने ये कुर्ता यहां से खरीदा ही नहीं, मैंने तो ये कुर्ता फलां शहर से खरीदा है, तो मैं फलां शहर से गवाह लेके आऊं। वो कह रहा है भाई मुझे इस बात का नहीं पता, कुर्ता तब भी लूंगा जब तू गवाह लाएगा कि कुर्ता तेरा अपना है। उतनी देर में हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह तआला अलैह नमाज पढ़ के ना बाहर आए तो देखा कि गाहक और दुकानदार आपस में लड़ रहे हैं, ऊंची बोल रहे हैं। हजरत ने तवज्जो फरमाई तो क्या देखा, एक शख्स है जिसके हाथ में हजरत का कुर्ता है, वो दुकानदार को कह रहा है खरीद ले, और दुकानदार कह रहा है मैं तब खरीदूंगा जब तू इस बात पे गवाह लाएगा कि कुर्ता तेरा अपना है जी। भाई खलीफा हजरत का मुरीद था, चाहते तो उसको बुलवाते, पुलिस बुलाते, उस चोर की खाल खिंचवा के रख देते। हजरत नहीं गए और जाकर दुकानदार को मुस्कुराकर फरमाने लगे भाई क्या जुनैद की गवाही काफी नहीं है कि ये कुर्ता इसी का ही है? बड़ा हजरत बंदा ऐਵੇਂ नहीं होता है, बड़ा बंदा बड़े कामों से होता है। बार बार यही है, मोहब्बत करो एक दूसरे के साथ। और हजरत कभी माफ करके तो देखना, फिर देखो होता क्या है, फिर देखो होता क्या है। वो हजरत जुनैद बगदादी को उसने कलमा तलकीन किया, हजरत की आंखें बंद थी, खोल दी, मुस्कुराए। वो जरा जवाब सुनना हजरत है, उसे क्या इरशाद फरमाते हैं, फरमाने लगे संगिया याद भी उन्होंने कराया जड़ा कदी भुले ही नहीं है। कितना याद किया होगा हजरत ने, कैसा जवाब फरमाया, संगिया याद भी उन्होंने कराए जड़ा कदी भुले ही नहीं है। कितना याद किया होगा। हाँ अज याद कर लो, अज याद कर। अल्लाह फाया से तू लाल खरीदने, वंज कोलियां दा गले विच पा बैठो, ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਸੀ ਕਸਤੂਰੀ ਖਰੀਦਣੇ ਨੂੰ, ਢੇਰ ਹਿੰਗ ਜਵੈਣ ਦਾ ਲਾ ਬੈਠੋ। ਮੀਆਂ ਹਦਾਇਤੁੱਲਾ ਉਸ ਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਕੀ ਮੂੰਹ ਵਿਖਾਏਗਾ ਜਿਹਦਾ ਸਾਰਾ ਹੀ ਸੌਦਾ ਕਾਟੇ ਪਾ ਬੈਠੋ। आज कर लो आज दरूशी पढ़ो, खूब दरूशी पढ़ो, अपनी जुबानों को। वो बुजुर्ग कहा करते थे ना, हथ कार वाल दिल यार वाल। मैं कहा करता हूँ हजरत इसको फी जमाना बदल लो, इसको भी इस तरह कर लो, हथकार वाल जी भी यार वाला। थोड़ी थोड़ी देर बाद वो मेरे कीम साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह कहा करते थे ना, बाबा वो तू चिट्ठियां भेजदा रहा कर, किसी का तो जवाब आएगा ही ना, किसी का तो जवाब आएगा। कभी तो साहिब पूछेंगे कौन खड़ा दरबार आबाद, कभी तो साहिब पूछेंगे
कौन खड़ा दर, और पूछते क्या है, वो तो अता ही ऐसा करते हैं, भर के झोली मेरी मेरी सरकार ने, मुस्कुरा के कहा और क्या चाहिए। हाँ हजरत जी मांगो, हजरत जी खूब मांगो, खूब लो लगाओ, रात पवे ते बेदर्दा नू नींद प्यारी आवे, दर्दमंदा नू याद सजण दी पई सुत्याण, हाथ जोड़ के बई बजो हाथ बजाओ, अपना रब ते रब दा रसूल राजी करो। बड़ा औखा कम जे भाई जी, बड़ा औखा कम। हजरत हारिस मुहासबी अपकाबिरीन में है, हजरत लिखा है कि हजरत एक दिन कब्रिस्तान के पास से गुजर रहे थे। वो कम है ना कब्र वालों को सलाम को, हम तो जिंदों को नहीं कहते कोई भी है। आपने वहां खड़े होके कहा अस्सलामु अलैकुम या अहलल कुबूर यगफिरुल्लाहु लना व लकुम, ठीक है जी। फिर दिल में ख्याल आया, यार कैसी मौज है कब्र वाले हैं, किड्डे राम नाल सुते भाई, खासुल खास थे ना, तो अलगैब से तरबियत हुई हो, ये बंदा किस तरफ जा रहा है। हुक्म इलाही से कब्र से मुर्दा बोल उठा, अर्ज की हुजूर की कहन दे थे, सुकून ना सुते हैं। आपने फरमाया नहीं तो फिर क्या कर रहे हो, अर्ज की थी हुजूर असी नहीं सुते थे। फरमाया फिर करन की डे हो, अर्ज की थी हुजूर जेड़ा अपनी जिंदगी च सुते रहे हैं उन्होंने सजा भुगतन डे दे, जेड़ा सुते रहे हैं ना, वो कान जिहड़ी आवाज आंदी सी ते फिर भी मसीते नहीं सा जांदे है, सुते रहे उन्होंने सजा भुगतन, जेड़ा कुरान नहीं सी ना खोलिया उसकी सजा भुगतन डे, जेड़ा रब रब दे रसूल नूं याद नहीं सी कीता उन्होंने सजा भुगतन डे। तुहानूं किहने कि असीं सुते पे हैं, असीं उसकी सजा भुगतन डे। हाँ मियां इतना सौखा नहीं है जितना आपने और हमने बना दिया है, औखा काम है भाई। वो खैमी तो नहीं, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कब्र पे बैठ के इतना रोया करते थे कि आपकी रेश मुबारक आपके आंसुओं से तार हो जाया करती थी। हैं जी अल्लाह देखो ना हज़रत जी, ये खुली हम जगह पे बैठे हैं लेकिन फिर भी बोलने की वजह से वजूद गर्म है और पेशानियों पे पसीना आ रहा है। और मैं अक्सर मैं अपनी मस्जिद की अहबाब को बात सुनाया करता हूँ। ये माशाल्लाह अल्लामा शफीक साहब बैठे हैं और भी बड़े अहबाब है। सियालकोट की दूसरी बड़ी मस्जिद मेरी मस्जिद है, ठीक है। डूंगे बाग के बाद सबसे बड़ी मस्जिद हमारी, 16 टन चिल्लर चलता है हमारे हाल में, 16 टन नजर चलता है। जुमे में तो नहीं लेकिन नमाज में अच्छा खासा हमारा यक ठंडा हाल होता है नमाज में। जुमे में क्योंकि अहबाब बहुत ज्यादा होते हैं तो ठंडा फिर भी होता है लेकिन इतना नहीं, लेकिन नमाज में अच्छा खासा ठंडा हाल होता है। लेकिन मैं वहां लोगों को देखता हूँ, नमाज हो रही है, एक बंदा आएगा पंखा लगा लेगा, दूसरा आएगा लगा लेगा, नमाज खत्म होने तक 16 टन चिल्लर चल रहा है, 7 हाल के सारे पंखे हैं, ठीक। तो मैं फिर वहां कितनी देर बैठा सोचता रहता हूँ, कोई बंदे वो इतना बड़ा 16 टन चिल्लर चले, वो फिर भी तुझे इतनी गर्मी लगती है? वो बंदे कभी तूने सोचा है वो कब्र जहाँ चिल्लर तो दूर की बात, पखे का तो तस्वुर नहीं, पखी भी नहीं होगी, तेरा क्या बनेगा वहां? मौजी ने कब्र के ऊपर खड़ा था, मुर्दे को दफनाना था, वो मुर्दे मरने वाले का बेटा उतरा हुआ था कब्र में, तो मकोड़े थे, तो मार मार के उठा के उनको बाहर फेंक रहा था। मैंने पहले उसको मना किया, मैंने कहा ना मार पुत्र, ना कुछ भी, क्या अल्लाह दी मखलूक है, ना कर इस तरह। लेकिन वो उसका जज्बाती हुआ था, उसको नहीं पता लग रहा था। फिर मैंने दिल में क्या मारना है पुत्र, किन्ने को मारेगा, मारना है किन्ने को मारेगा, मार पुत्र किन्ने को मारेगा। हाँ ऐसा सोखा नहीं ये है। इसीलिए तो है कि ये तफसीर में लिखा है हजरत जी, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का दौरे मुबारक, दो बंदे आपस में लड़ पे जमीन की वजह से, और जितने यहाँ बच्चे बैठे पुत्र हम गुजर रहे हैं, आपने भी गुजरना, कभी जमीन के लिए किसी का गिरेबान न पकड़ना, बड़ा सोना सौदा कर लो। हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो हक पर होने के बावजूद भी अपने हक से दस्तबरदार हो जाए और लड़ाई की तरफ ना आए, किसी का गिरेबान ना पकड़े, हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं जन्नत में अल्लाह से उसे लेके दूंगा। और वक्त आया तो ध्यान रखना, ओ भाई ये तो फिर भी छोड़ के जानी है, हुजूर फरमा रहे जन्नत में लेके दूंगा जो हमेशा तेरी रहनी है। वो दो बंदे लड़ पड़े, एक हक पे एक झूठ पे, और आपको पता है हजरत जी दलीलें झूठे ने भी बड़ी गाड़ रखी होती, वो बड़े वडेरे बैठे सारे मिलके, चलो भाई इनका फैसला करें, इनका झगड़ा खत्म करें, लेकिन झूठा पाँव पे पानी ना पड़ने दे, परों पे पानी ना पड़ने दे, नहीं जी ये है वो है। उन्होंने कहा चलो भाई हमारी नहीं मानता, अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मौजूद है, उनकी तो मानेगा ही ना, चलो सारे उनकी खिदमत में चलते हैं। सारे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए। अर्ज की हुजूर जमीन का टुकड़ा है, हमने सुना था कि इसी का है,
अब ये उठ गया है, बातें ये भी बड़ी बनाता है, कहता है जी मेरा है, हमने फैसला किया है, मानता नहीं। आपकी बारगाह में आए हैं, आप जरा इनका फैसला फरमा दें। ठीक है जी। वो कुछ होते हैं ना जिनको नहीं पता है, एवं ही फन्ने कामयाब बनना। वो वहां भी था, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कहता है हुजूर इस तरह करो, कलियां कलियां करके इन्हां दी गल सुनो, तुहानू आप ही पता चल जाएगा सच्चा केड़ा ते झूठा केड़ा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का रंग मुबारक सुर्ख हो गया। आपने फरमाया क्या तू मकाम नबूवत से आगाह नहीं है? मैं अल्लाह का नबी हूं, मुझे इन दोनों को अकेला अकेला करके पूछने की जरूरत नहीं है, और मुझे तो मेरे अल्लाह ने इतने कमालात दिए, मैं जमीन से पूछ लूंगा बता तू किसकी है? वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तशरीफ ले गए, जमीन की निशानदेही की गई, आप जमीन पे खड़े हुए, और ये भी नबियों की शान है हजरत जी। हाँ, आपने जमीन को मुखातिब किया और इरशाद फरमाने लगे, ये जैद दावा करता है तू मेरी है, ये बकर दावा करता है तू मेरी है। अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तुझे हुक्म देते हैं कि अब तू हकीकत हाल से आशना करके तू दोनों में से किसकी है? लिखा है कि जमीन बोल उठी। जमीन को भी पता है कि बारगाह नबूवत की अदाब क्या है, पहले सलाम अर्ज की है। सलाम अर्ज करने के बाद अर्ज करती है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम दोनों झूठ बोल रहे हैं, ना मैं इसकी हूं ना मैं इसकी हूं, इन दोनों को कहें ये तैयारी करें, ये दोनों मेरे हैं। हम सारी जिंदगी हजरत जी यही खेड़ते रहते हैं, मेरी जमीन है जी, तेरी किसने क्या दिया तेरी है भाई? जमीन तो जिसकी है उसकी है। हाँ भाई, तू जमीन का है, हाँ तू जमीन का है। उच्चे टिब्बे शेरा मल्ले ते थल मल्ले मुर्गाइयां, चारा नुकरा मौत ने मलियां, फजल करी रब साइयां। ये एक इंडिया के बुजुर्ग हुए हजरत शाह बहीक रहमतुल्लाह तआला, आपने 153 शेर लिखे टोटल। अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इतनी मेहर थी इन पे, ये जिस चीज के पास से गुजरा करते थे चीजें इनसे कलाम करती थी और इनको अल्लाह के राजों से आगाह किया करती थी। ये जैसे इथे ढारा भी लिपदे ने ना तूड़ी पा के, तो की करते ने पहले दी कहानी हुंदी है, एक दिन दो दिन कहानी करते ने पहले। इसी तरह जो मट्टी के बर्तन बनाता है ना, वो भी पहले अपने पांव से मट्टी को गूंदता है, उसको इस लायक करता है कि ताकि ये बर्तन बनाने के लायक हो जाए। वो एक कुम्हार ना मट्टी में खड़ा होकर अपने पांव से मट्टी को गूंद रहा था, तो पास से हजरत शाह बही का गुजर हुआ। जब आप गुजरे तो मिट्टी बोल उठी है। फिर हजरत मिट्टी की पुकार को लिखते हैं, क्या कहते हैं? माटी कहे कुम्हार से अरे तू क्या रौंदेगा मोए। मिट्टी भी उन्होंने आखे कुम्हार नू, और तू किन्नी देर मेरी कहानी करनी, हुण अद्धे घंटे बाद तेन साह चढ़ जाना, तू परे होके बह जाना। हजरत रुक गए। आपने उससे कहा इसको छोड़, मुझे बता क्या बात है, तेरा पैगाम पता नहीं कहां कहां तक पहुंचाऊंगा मैं। फिर जो मट्टी ने राज बताया हजरत ने दूसरे मिसरे में लिखा। अब क्या लिखते हैं? माटी कहे कुम्हार से अरे तू क्या रोंदेगा मोए, एक दिन ऐसा आएगा मैं रोंदूंगी तोए। गल बंदिया तेरे नाल उस दिन होएगी जिस दिन तू थले आएगा, अजे तेन कख भी नहीं आखना, गल तेरे नाल उस दिन होएगी। तो पता की गल होनी? हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया बेनमाज को जैसे कब्र में रखा जाएगा उसे 15 अज़ाबों का सामना करना पड़ेगा, 15 अज़ाबों का सामना। और सबसे पहला बेनमाज को जो अज़ाब दिया जाएगा वो क्या है? हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया बेनमाज की कब्र आपस में मिल जाएगी। अल्लाह, क्या होगा? बेनमाज की जो कब्र है वो आपस में मिल जाएगी। वो भाई हमें तो कोई मोहब्बत से भी दबाए तो हमसे तो उसका भी दबाना बर्दाश्त नहीं। वो मोहब्बत से नहीं दबाएगी, वो गजब से दबाएगी। वो मनूसा, वो 70 साल गुजार के आ गया, तूने नमाज ही नहीं पढ़ी है? वो तेरी सारी उम्र गुजर गई, तूने कभी कुरान खोल के नहीं देखा है? वो तेरे पास सब के लिए वक्त था, रब और रब के रसूल के लिए वक्त नहीं था, तो क्या होगा? हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया उसकी कब्र आपस में मिल जाएगी हजरत, पसलियां टूट के एक दूसरे में पेवस्त हो जाएंगी। वो हजरत हमें तो कोई मोहब्बत से दबाए तो हमसे बर्दाश्त नहीं होता भाई, उसका दबाना कैसे बर्दाश्त करोगे? उसी तरफ जमीन ने इशारा दिया, क्या? माटी कहे कुम्हार से अरे तू क्या रोंदेगा मोए, एक दिन ऐसा आएगा मैं रोंदूंगी तो। हाँ बंदे गल्लां तेरे नाल उस दिन होणगियां जिद्दन तू थले आएगा, अजे तेनू कख नहीं आखना। और मैं हजरत हाथ जोड़ के अर्ज करता हूँ भाई खुदा का वास्ता चस्के ना लो, वक्त ना जाया करो। अभी हम ऊपर ही हैं भाई, अभी हम ऊपर ही हैं। अपने रब को राजी करो, अपने रब को राजी, नमाज की पाबंदी करो, अपने वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो, अपनी माओं की बेअदबी ना करो यार, अपनी माओं की बेअदबी ना करो।
کل مجھے میں اسلام آباد گیا تھا تو وہاں ایک بچہ کہتا جی میں نے مرید ہونا ہے. میں پتر دعا کر میں آپ ہی کو چنگا مرید بن جاتے ہیں کہ کٹا مرید کرنا نہیں پھر مینوں دسو میں کدا مرید ہوا. میں ماں پیو ہے نہیں آؤ ہے تو میں پھر تینوں کا دی لوڑ جا انہوں مرید ہو جا. کیا تم ان کو ہلکا جانتے چلے آئندہ پیر تے لبیا نہیں جے لبدا ہے. وہ چلو سلطان باہو نے کہا کہ لاکھ کروڑاں مرشد دا دیدار ہے باہو مینوں لاکھ کروڑاں جاؤں وہ ایک اور بات ہے لیکن قربان جاؤں یہ ماں باپ ہی ہیں حضرت جن کو ایک بار دیکھو تو مقبولات کا ثواب ملتا ہے. اپنے والدین کی بے ادبی نہ کرو. مجھے بڑا غصہ آتا ہے اس بات کا کہ ہمارے لڑکوں کو ماں پہ غصہ آتا ہے بڑی بدتمیزی کرتے ہیں ماں کے. اپنی آخرت نہ خراب کرو حضرت جی. اللہ ستار العیوب ہیں عیبوں پہ پردے ڈالتے ہیں لیکن نبی علیہ السلام کی ایک حدیث کا مفہوم ہے جس نے والدین کی بے ادبی کرنے کا گناہ کیا اللہ پردے نہیں ڈالے گا. اور لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ جو والدین کا بے ادب ہے ہم اس کے ساتھ کیا کرتے ہیں اس کو لوگوں کے سامنے رسوا کرے گا. کبھی بھی نہ کرنا ہے. اور مولانا روم نے تو اس کو بیان بھی کیا. آپ فرماتے ہیں وہ کوئی بابا سی تے وڈیرا ہو گیا تمہیں پتا وڈیرے پھر کھانگی ہوں اور انہوں نے کی ہونا ہے لیکن ہمیں نہیں نا یاد رہتا کہ ہم نے ان کو کتنی راتیں جگایا ہے. بابے وڈیرے نے کی کھانگ کرنی جو میں رات کر لانا ہوں ہمیں وہ نہیں نا یاد رہتا. ہمیں ان کی کھانسی نظر آتی ہے. وہ ایک دن آ گیا اپنے ابا جی کے پاس. ابا جی سویرے اس طرح کرو کہ تسی اتنے ڈنگراں کو سو جیا کرو جا کے تسی ڈنگراں کو اتنے سو جیا کرو جا. وہ تو باہر تھا نا پھر دل میں خیال پترا کیوں کی ہویا خیر ہے نہیں ابا جی تسی ساری رات کھنگ دے ہو تہاڈی نوح نوں بھی نیندر نہیں پیندی تہاڈے پوتریاں دی بھی اکھ کھل جاندی ہے بار بار تے ذرا ڈنگر کیڑا سوندے نے ساری رات نالے چلو تسی بھی ساری رات جاگ دے ہو ڈنگراں دی بھی راکھی ہو جائے گی. اللہ نالے اسی ذرا سکون نہ سویا کر. وہ تو پھر باپ تھا نا ذرا انہوں نے کہا پترا تو خوش ہے نا. انہوں نے کہا ابا جی بڑے خوش ہیں ٹھیک ہے میں ٹر جانا ڈنگراں میں. تو مولانا روم فرماتے ہیں جناب پوترا آگے ودیا تو دادے دے تھو کمبل لے لیا پیر تھلے دے کے کمبل ادھا ادھا کر چڑیا. ادھا دادے نو دے کے دادا بھی چلو جاؤ تسی پھر ادھا کور رکھ لیا. وہ پیو کہندا ہے پتر ہے کی کیتے دادے مو دا کمبل کیوں چھوٹا کر چھڑی گھر کمبلاں دا ڈھیر لگا ہے اتھوں لے لینے اے کیوں ادھا کیتے. انہیں کہا ابا جی ادھا تاں کیتا ہے جے تسی کھنگو گے نا تے تانوں ڈنگراں والے پاسے ٹوراں گا. ہاں بھائی اج جو بینڈے ہیں وڈنا بھی وہی ہے. اج خدمت کر جے خدمت کروانی ہے خدمت کرو اپنے والدین خوب بدل جی والدین دی زیارت کرنی. پتر سانو پوچھو جڑا کل نہیں رہے ہے سانو پوچھو پتر جڑا کل نہیں کی لگدی ہے دلاں وہ دعاواں نہیں رہی وہ اج بند ہو گئے. انہاں دی بڑی خدمت کرو انہاں دی بڑی خدمت کرو اور انہاں دی خدمت کر کے ولی بن جاؤ. ہاں انہاں دی خدمت کر کے ولی. جتنے بچے بیٹھے ہیں پتر نماز نہیں چھوڑنی ہے ٹھیک ہے. گلاں کرن بڑیاں نے نہیں پتر ہن کچھ کریے نماز نہیں چھڑنی. تے خدا دا واسطہ جی انہاں مولویاں نہ پیار پاؤ تے کوئی نماز سیکھ کے پڑھو. وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے دیتا ہے آدمی کو 1000 سجدوں سے نہیں جاتا. سیکھو تو صحیح یار نماز سمجھو تو صحیح جانو تو صحیح کہ نماز ہے کیا. نماز بندے کو لے کے کہاں جاتی ہے. ہاں یہ تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض منہم من کلم اللہ یہ اس کی تفسیر میں لکھا ہوا ہے. ایک روز حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی یا اللہ مجھ سے پہلے بھی تجھ سے کلام کرنے کا شرف کسی کو حاصل نہیں ہوا میرے بعد بھی نہیں ہوگا. ایک ہوتا ہے رشک آنا رشک آیا نا اللہ کے نبی کو. اللہ پاک نے فرمایا میرے کلیم جب کوئی طور پر آ کر آپ مجھ سے ہم کلام ہوتے ہیں نا تو آپ کے اور میرے درمیان 10,000 نورانی پردے ہوتے ہیں. جب کوئی طور پر آ کر مجھ سے آپ ہم کلام ہوتے ہیں تو آپ کے اور میرے درمیان 10,000 نورانی پردے ہوتے ہیں. میرے وہ محبوب جن کے لیے میں نے یہ سارا کچھ بنایا ہے جب وہ تشریف لائیں گے تو ان کو معراج ہوگی. میں ان کی امت پر 5 نمازیں فرض کروں گا. جب ان کا کوئی امتی دوران نماز سر سجدے میں رکھے گا نا تو اس کے اور میرے درمیان کوئی پردہ نہیں ہوگا. سیکھو تو صحیح حضرت نماز کو سمجھو تو صحیح سجدہ ہے کیا. ماشاءاللہ علماء بیٹھے کبھی بندہ قرآن میں غوطہ لگائے نا
कि चलो आज मैं ये हीरा लेके आऊं कि अल्लाह के करीब जाना हो तो उसका तरीका क्या है। तो सूरह मुद्दस्सिर में अल्लाह क्या बताते हैं, वसजुद वक्तरिब, आए हाय सर सजदे च रखते आ साडे नेड़े हैं। हाँ यार नमाज सीख के पढ़ो है। ये तस्बीह सिर्फ मौलवियों के लिए नहीं आई है, ये आपके लिए भी आई है। पकड़ो तस्बीह, कुछ भी नहीं होगा इंशाअल्लाह। तुम्हें क्या पता हजरत ये तस्बीह इसमें ताकत कितनी है। ताकि इधर भी थोड़ा सा काम खराब है। चलो फिर शाह भाई की याद आ गई रहमतुल्लाहि तआला, हजरत पे लंघन ते मेरे हार दा ना कोई दे मणके ते मणका सुटे पे, हजरत लंघे ते तस्बीह बोल पे, वाला कहे काट की अरे तू क्या फेरेगा मोए है। तस्बीह पे रोए ओदी जान, ओ जालमा मदीनियों आई सा ते एडी सोहनी है, फेर फेर के जिवें तेरा अंदर काला मैनू भी काला कर छड़े, मैं तेरा अंदर धोना ही है तो मैनू भी काला कर छड़े फड़। हजरत ने कहा इसको छोड़, मुझे बता बात क्या है। तो फिर जो तस्बीह ने बात बताई हजरत ने दूसरे मिसरे में लिखी, क्या फरमाते हैं, माला कहे काट की अरे तू क्या फेरेगा मोए, हाँ मन का फेर दे महबूब मिला दूं तोए। जे मैनू फेरने ते पहले दिल फेर के फिर मैनू फेर, फिर तेन मैं दसा मेरे जो जोर कितना, फिर तेन मैं दसा मेरे जो ताकत कितनी है। हाँ इसको ना समझना जी एवं चीज देखो, बड़ी ताकत है हजरत। तस्बीह ने लोगों को गौस बना छड़िया पढ़ के, तस्बीह ने कुतब बना छड़िया लोगों, तस्बीह ने कलंदर बना छड़े पढ़ के। हाँ और जो बना है बना तस्बीह सही है। पकड़ो इस तस्बीह को, कुछ भी नहीं होगा। जो तुहानू मोबाइल फटदे शर्म नहीं आती तो तस्बीह फटदे कोई शर्म आती है। मोबाइल जिते बहुत वादे घाटे ने हजरत, इसमें तो वादा ही वादा है हजरत है। क्या कमी है इसमें, देखो हाँ जरा इसको है। मोबाइल जनाब 35,000 40,000 15,000 चलिया 100 रुपए की आ जाती है। पढ़ के तो देख इसको कभी इसके दाने चला तो सही, फिर देख होता क्या है। हाँ कर याद अपने रब को, रब के रसूल को, सारा ही पता है तुमको। चलो मैं एक और बात सुना के अब मैं गुफ्तगू को इंशाल्लाह खत्म करूंगा। हाँ सारा ही पता ही ना समझना, उनको कुछ नहीं पता। मैं जब लाहौर पढ़ता था ना तो हमारे जो फतेहगढ़ जहाँ मेरी रिहाइश है, हमारे घर के बिल्कुल सामने कब्रिस्तान था, आज भी उसी वही है। मैं जरा गली में थोड़ा सा अंदर जाके रहता था, ठीक है जी। तो उस कब्रिस्तान में ना एक बुजुर्ग रहा करते थे जिनका नाम था साईं अब्दुल रशीद, उनका नाम था। कब्रिस्तान में ही वो फोत हो गए और उसी कब्रिस्तान में वो दफन हुए। मेरा घर कब्रिस्तान के अंदर था, उनका घर कब्रिस्तान के इस साइड पे गली के बिल्कुल ऊपर ही था हजरत। मैं गली में अंदर था, वो मेन पे थे हजरत। और कोई गरीब आदमी नहीं थे, बड़े अमीर आदमी थे हजरत। आज भी उनके 3 बेटे जर्मनी में हैं, एक बेटे की सर्जिकल की फैक्ट्री है। लेकिन बस बाबे की कोई तार ही ली अंदर से, और बाबे ने वो कोठी छोड़ी और आके उस कब्रिस्तान में अपने आखिरी दिन पूरे किए। मेरे साथ बड़ा प्यार था। वो एक दिन 9 मुहर्रम की ना बड़ी गर्म दोपहर, मेरा शुरू से तरीका रहा है एवं इधर उधर बहन नाल चंगा बंदा किसी चंगे कल बह जाए। मीर साहब भी कहते हैं, फरमाते छड़ दे बेदर्दां दी यारी नहीं तो हो जासी मुंह काला, ऐदे तू तन्हाई चंगी जड़ी बख्शे नूर उजाला। इसे चंगे कल भैया, इसे जुआ वाले कल ना बह जाए, तेन भी जुआ भाषण नहीं, इन्होंने बदकीदगी नहीं, चंगे कल बही आ पै जांदियां ने। जिदन को बह आंदा ना फिर आके सानू भी पूछणगे 50 साल की उम्र नहीं अंगूठे चुमने जायज ने, ठीक है भाई तेन 50 साल हो गए ने, ये भी तेन यकीन नहीं है, अजे भी तू शक च ही नहीं है। तेरा की बने, तू छोटे जे मसले की शक विच फिर बड़े बड़े मसलियां में तेरा की हाल होना। इसलिए ना बैठा करो इधर, बड़ा ध्यान रखा करो इधर। हमेशा से आदत रही कि उठ बई जी तू कुछ लभे इधर। तो एक दिन ना हम लाहौर छुट्टी सी, तो 9 मुहर्रम गर्म अग दोपहर हजरत, तो वो हम बैठे थे, तो हजरत का भी पसीना बह रहा था, मेरा भी बह रहा था। तो ये बात है 2002 की। तो अब तो आ गए ना दूसरे चिल्लर, तब विंडो एसी होते जो दीवारों में लगा करते थे, वो चले पिया एसी, आवाज पई आए, मेरे कान च एसी की आवाज पई, तो मैं ख्यालों की दुनिया च टुर गया। मैं यार किड्डा कि यक ठंडा कमरा होना बाबे का इस टाइम, ये कीता सू वो एडा ठंडा कमरा छड़िया, कब्रिस्तान डेरा लाया सू। तो बस एवं ही मैं मेरे मुंह से निकल गई, मैंने पूछ लिया, मैं हजूर ये कीता जी, एडा सोहना कमरा छड़िया ते आ कब्रिस्तान डेरा लाया। मैनू हस के कहते ने सुलेमान फिर जी उन्हें एक सवाल पूछिए तो जवाब देगा। मैं जनाब फरमान लगे ए मैनू दस, वो जड़ा ठंडा कमरा तेन लभदा पिया है, खीर ठंडा कमरा छड़ के आना कित्थे है? हजूर आना तो इत्थे ही है। फरमान लगे 4 मुंडियां ते आना सी, असीं आपे ही आ गए।
بہت بڑے لوگ تھے. لیکن بات پھر وہی حضرت جہاں سے شروع ہوئی تھی. میں یہاں آپ کے بجوات میں اس بات کی تبلیغ نہیں کرنے آیا کہ آپ قبرستان چلے جاؤ، نہ میں خود قبرستان میں رہتا ہوں. ہاں اتنا ضرور کہوں گا بھائی جہاں بھی رہو بس یاد رکھو جانا ہم نے بھی قبرستان ہی ہے. بس اتنا یاد رکھو. لائنیں آپ کی بڑی سیدھی، بس یا بول قبرستان کبھی کبھی جایا کرو. لیکن اے پھایا جڑا جنہاں نو کتے چھڑ جائیو حضرت، اتنے تانوں قبرستان ہی ککھ نہیں یہ کرن دینا. جا کے وہاں بیٹھو حضرت، اور جو قبروں کے اوپر وہ سلیٹیں لگی ہیں نا ان کو پڑھو حضرت، اور پھر سوچو یار ایک دن میری بھی لگنی. بڑی ٹھنڈ پڑ جائے گی اندر حضرت. ہاں بڑی ٹھنڈ پڑ جائے گی، بڑی ٹھنڈ. بہرحال وقت کافی ہو رہا ہے، 12:30 تقریباً ہو گئے. مجھ سے بڑا پیار تھا حضرت ان کا. میں ایک دن اسی طرح آیا، جمعرات تھی، شاید انہوں نے گھر جاتے ہوئے دیکھ لیا ہوگا، بندہ بھیج کے نا مجھے بلایا. میں گیا تو تب 1000 کا بڑا جو نوٹ ہوتا تھا نا وہ والا، پہلے مجھے پکڑا کے نا، تو پھر بعد میں مجھے کہتے ہیں مولوی جی کو وہی کام کہیے تو ساڈا کر دیو گے. میں جناب ایک چھڈو تو 1000 دسو میں کر دیں گا. فرمان لگے یار اسی تو ہوں لاہور جا نہیں سکتے، تے تو لاہور آندا جاندا رہنا ہی. تے لاہور ایک بڑا مشہور مزار ہے بابا چھتڑی والی سرکار، تے اتھے کہ مرزوب بیٹھے نے تے ٹھنڈ بڑی ہے تے انہاں کل کمبل نہیں کوئی، تے 1000 میرے لو رکھتے کمبل لے کے تے انہوں نے ساڈے لو پہنچانے. میں جناب کم ہو جائے گا. ہم لاہور گئے. اللہ حضرت اس دور میں بھی 1000 کا کمبل نہیں آتا تھا. ہاں جی، لیکن لاہور میں ایک آپشن موجود ہے لنڈے کا، جہاں آپ کو بڑی اچھی کوالٹی کی چیزیں بڑی سستی مل جائیں. ہم چلے گئے. میں ایک اپنے خان بھائی سے ہم نے بڑی بحث کر کے 800 کا ایک کمبل لے لیا. 200 بچ گئے، وہ میں نے جیب میں رکھ لیے کہ چلو سیالکوٹ واپس جاؤں گا تو بابا جی کو دوں گا، بڑے خوش ہوں گے. اب جب لائے نا مدرسے میں کمبل تو دل میں خیال آیا یار ایک اللہ دے دوست نے کمبل لینا ہے، پتہ نہیں وہ نجاست غلیظہ ہے خفیفہ ہے کیڑی ہے کی معاملہ ہے. بہرحال ہم نے اس کو اچھی طرح دھویا. اب دن سردیوں کے تھے، اس نے سوکھتے سوکھتے بھی ٹائم لیا. خیر حضرت جی بڑا آیا رکشے پہ بیٹھے کمبل لے کے ہم چلے گئے. عصر کے بعد گئے تو مزار پوچھو کتنا بندہ نہ بندے کی ذات تھی، لیکن ایک ہی بندہ تھا حضرت. آنکھیں بند، خاموشی. لیکن خاموشی میں بھی اتنا روب کہ مجھ میں اتنی ہمت نہیں ہوئی کہ میں ان سے پوچھوں کہ حضور ایتھے مجذوب کون ہے. لیکن اس کی خاموشی بھی کہہ رہی تھی کہ ہاں میں ہی مجذوب ہوں. یہ جس طرح میں نے کمبل لیا نا، پہلے تو حال میں نے تلاش کیا ادھر ادھر، نہیں جب کو بندہ ملا نا، کیونکہ قبلہ عبد الستار سیدی مدہ ذیل الہلالی مزاجن ذرا سخت تھے تو ہم نے مغرب ٹائم پہنچنا تھا ادھر. جب نہیں کو ملا بندہ میں نے کہا ٹھیک ہے بھائی جو ہے سو ہے ہی. میں نے اس طرح کمبل جیسے لیا نا چادر، یہ تو بہت باریک کمبل ہے نا، وہ اچھا موٹا کمبل تھا سے، میں نے اس طرح ان کے کاندھے پہ دیا. بھلا کی کہنا ہے بابا؟ بابا نہیں بولے. میں نے پھر اس طرح کر دیا، بابا پھر بھی نہیں بولے. میں نے کہا ٹھیک ہے بھائی. جب میں جانے لگا نا تو بابے نے جناب ہاتھ ڈال کے پیچھے سے میری قمیض پکڑی. تو قمیض پکڑی تو میں بھی کھڑا ہو گیا اور میں نے ان کی طرف دیکھا تو مجھے کہتے ہیں مولوی جی کمبل تے دے چلے ہو، جڑا 200 بچیا وہ بھی تے دے کے جاؤ. یہ میرا پہلا موقع تھا. اس نے میرے پیروں کے نیچے سے زمین نکال دی. فل سردی تھی دسمبر کی، لیکن بھائی مجھے سارے وجود پہ پسینہ آ گیا. نگ ڈر گیا یار اس بابے کی اتنی فراست ہے، اس کو اللہ نے اتنی نگاہ اور اتنی بصیرت دی ہے کہ 120-30 کلومیٹر کا فاصلہ ہے سیالکوٹ اور لاہور میں، لیکن اس کو اتنا بھی پتا ہے کہ کمبل کا 1000 ملا ہے. اس کو اتنا بھی پتا ہے کہ کمبل 800 کا ہے. اس کو اتنا بھی پتا ہے کہ 200 اس کی جیب میں بھی ہے. تو بھائی اگر یہ بابے کا حال ہے تو قربان جاؤں جو محبوب دو عالم ہے ان کا کیا عالم ہے؟ پتہ ہے ان کو سارا ہی، ان کو سارا ہی پتہ ہے ان سے کیا چھپا ہے. بس حضرت جی کمیاں ہیں تو ہم میں کمی ہے، ہاتھ جوڑ کے وقت ضائع نہ کرو. لو لا اللہ اللہ لو لا اللہ. جاگ فقیرہ جاگ ویلا سرگیدہ، کھلا ہی دربار محمد عربی دا. ہاں دربار کھلا ہی یار. منگو حضرت جی منگو، اللہ ہم سب پہ رحم فرمائے. جو کہا اللہ قبول کر لے، جو کہنے کی نیت لے کے آیا تھا لیکن نہیں کہہ سکا اللہ بغیر کئی کرم فرما دے. وما علینا الا البلاغ المبین. اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم.
جزا اللہ عنا سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میرے مولا تیری رضا تیری خوشنودی دے طالب اللہ رحم کر دے مولا، اسی اینی جو ویسا دل بدلنا تیرے اختیار سے اللہ۔ بڑے جوان بچے بیٹھے نہیں مولا رحم فرما مولا، بڑے جوان بچے بیٹھے نہیں رحم کر، انہاں دیاں جوانیاں دی انہاں دیاں جوانیاں دی حفاظت یا اللہ۔ سب دے حالت رحم فرما، بیماراں نو شفا عطا کر یا اللہ۔ ایک عزیزہ لے کے آ گیا یا اللہ، انہوں نے صحت و تندرستی عطا کر، جنہیں بیمار نے اللہ سب دی خیر، پریشان اللہ دی پریشانی دور، تنگ دستاں نو کشادگی عطا اللہ۔ کشمیریاں دی خیر فرما، شامیاں دی خیر کر، فلسطینیاں دی خیر کر اللہ۔ جتھے جتھے مسلمان پریشان نے رہے اس خطے دی خیر فرما اللہ۔ میرے مسلک دے بڑے علماء موجود نے، اس نلائق دیاں ڈگیاں پڑنگیاں سن لیتے اللہ، انہاں دی روشنی چور اضافہ فرما، انہاں دی شان و شوکت چور اضافہ فرما، علم نافع نال مالا مال کر یا اللہ۔ جنہیں جنہیں عیسیٰ پایا وقت دیتا کسی بھی انداز سے شریک اللہ، سارے دی اس محبت میں قبول کر اللہ۔ سانو 5 وقت دی نماز دی توفیق، اپنی مخلوق نال اللہ محبت دی توفیق، ساڈا اخلاق چنگا کر دے اللہ، سڑیاں تنہائیاں پاک کر دے اللہ، سڑیاں سوچاں پاک کر دے یا اللہ۔ سب دیاں نیک اور جائز حاجتاں پوریاں کر، جب ہو دمیں واپسی یا اللہ، لپے ہو لا الہ الا اللہ یا اللہ۔ ملک پاکستان دی خیر فرما، 70 سال ہو گئے، 72-73 سال پس رہا ہے اللہ۔ اس بوٹے دی حفاظت فرما، تیرے ولیاں دا لایا بوٹا ہے، میرے عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے، وہ میرا وطن ہے وہ میرا وطن اللہ جی خیر کر اللہ۔ سانو چنگا کر دے، سانو چنگیاں کر کے پھر چنگے حکمران عطا کر اللہ۔ ساڈے سب دے والدین دی بخشش و مغفرت فرما مولا، جدے والدین حیات نے خدمت دی توفیق دے، جدے والدین حیات نے خدمت دی توفیق دے، جدے والدین حیات نے خدمت دی توفیق دے، جدے انتقال کر گئے بخشش و مغفرت فرما اللہ۔ بجوات بڑا محبت اللہ خطہ ہے، اتھے بڑی عشق و محبت دی خوشبو آتی اللہ۔ اس خطے دی خیر فرما، اس خطے دی خیر فرما، اتھے دے جڑے رہن والے نے علماء نال تیرے دوستاں نال بڑا پیار کردے ہیں، پروگرام ارینج کردے ہیں، علماء نو صوفیاء نو یا اللہ مشائخ نو دعوت دے اللہ، انہاں دی محبت قبول فرما اللہ، انہاں دے ذوق شوق چور اضافہ فرما او مولا۔ ہمت دعا فقیراں رحم اللہ، ہمت مرداں مدد خدا یا اللہ۔ عرضی ہے نے جوان بچے نے مولا، انہاں دیاں جوانیاں دی حفاظت کر، انہاں دیاں بے مقصد جوانیاں نو مقصد عطا کر اللہ۔ بڑے وڈیاں عمراں والے بیٹھے نے، انہاں دے وڈے پنج اضافہ کر یا اللہ۔ پیسہ جیب چک بھی نہیں ہوا ہے، تیری رحمت تے آس اور امید ہے اللہ۔ سبب پیدا کر اور سانو مسافر مکہ و مدینہ بنا اللہ۔ سانو رمضان چ مسافر مکہ و مدینہ بنا اللہ۔ سانو رمضان چ مسافر مکہ و مدینہ بنا۔ دکھا دیجئے مدینہ پاک وہ کیسی بستی ہے جہاں دن رات میرے مولا تیری رحمت برستی ہے۔ خادم کو اپنے در کا یا رب بنا گداگر، دیکھے نہ در کسی کا ہرگز غلام تیرا یا اللہ۔ کسی دا محتاج نہ کری یا اللہ، کسی دے وس نہ پائی اللہ۔ ڈرن والا دل عطا کر اللہ، رون والیاں کھاں عطا کر اللہ۔ ساڑیاں سرگیاں پاک کر دے اللہ، ساڑیاں سرگیاں پاک کر دے۔ پھر عرضی ہے جنہیں جنہیں جڑی جڑی دعا لکھی اللہ سب تے رحم فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ جب ہو دم واپسی یا اللہ، یا اللہ رحم اور خیر فرما۔ شراب کہن پھر پلا سا کیا، وہی جام گردش میں لاسا کیا۔ تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے، دل مرتضیٰ سوز صدیق دے۔ جگر سے وہی تیر پھر پار کر، تمناؤں کو سینوں میں بیدار کر۔ میری ناؤ گرداب سے پار کر،
یہ ثابت ہے تو اس کو سیار کر، رحمت دامی پا خدایا باغ سکا کر ہریا، بوٹا آس امید میری دا کر دے میرے پریا، یا اللہ بے نیازے جے چاہیں تیرا جاندے نو تخت عطا فرمائے، جے چاہیں تے شاہاں کولوں در در خیر منگائے، جاندی ڈاڈے آگے نہیں پیش اڑیا، چٹ لکھ کے ٹائم لگا لئی، اللہ سی لکھے ہیں ساڑا لکھنا قبول کر لے، سانو معافی دے شک، سانو معافی دے شک، جے زبان دیتی آتے ذکر دی توفیق بھی دے، جے زبان دیتی آتے درود دی توفیق بھی دے، جے زبان دیتی آتے تلاوت قرآن کریم دی توفیق بھی دے، یا اللہ رحم فرما، ساڑی غفلت دور کر دے، ساڑی سستی دور کر دے، اللہ سوز نال شوق نال، یا اللہ صبر نال توکل نال قناعت نال اچھی اخلاق نہ نواز دے، اللہ کنجوسی تو بچا، اللہ بخیلی تو بچا، یا اللہ بزدلی تو بچا، اللہ مغلوب آجان تو محفوظ رکھ، یا اللہ رحم فرما، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الاخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار وافوض امورنا الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد، ربی انی مغلوب فانتصر، ربی انی مغلوب فانتصر، یا مقلب القلوب والابصار ثبت قلوبنا علی دینک، یا مقلب القلوب والابصار ثبت قلوبنا علی طاعتک، جب ہو دم واپسی یا اللہ، جب ہو دم واپسی یا اللہ، لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ وصلی اللہ تعالی علی رسولہ خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ یا اللہ سارے زمانے نو بھی دے تے تیرا مقدہ نہیں، سارے زمانے نو بھی دے تے تیرا کٹدا نہیں، یا اللہ تیرے راز تیرے رنگ، یا اللہ سانو تے اب منگن دا ہی آگے رہے، سانو تے منگن دا ہی حکم ہے، منگن ولو مول نہ سنگی تے منگدا رہی دو، یا اللہ بے اولادان مولاد عطا کر، بے اولادان مولاد عطا کر، اللہ بیمارانو صحت عطا کر، بیمارانو تندرستی عطا کر، اللہ سارے انیاں نیک خواہشاں پوریاں کر، سب دیاں نیک دعاواں قبول فرما، او مولا سانو بھی چنگا کر دے، ساڑے حکمران بھی چنگے کر دے، اللہ سانو بھی چنگا کر دے، ساڑے حکمران بھی چنگے کر دے، یا اللہ ساڑے سب دے والدین دی بخشش فرما، مولا جنہیں جنہیں دعا لی کیا نام کم سارا ہی پتہ تھے، سب تے اللہ رحم فرما، سب تے اللہ رحم فرما، جب ہو دم واپسی یا اللہ، لب ہو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔